वेलकम बैक नाजरीन। और अब ज़रा जिक्र हो जाए सियासी मंजरनामे का। कुछ सियासी सूरत हाल पर भी गौर कर लिया जाए कि पाकिस्तान में इस वक्त लम्हा ब लम्हा बदलती हुई सियासी सूरत हाल और गिरती हुई मईशत जो है वो हमें क्या पैगाम दे रही है। पाकिस्तान का हर शहरी जो है वो गुर्बत से की लकीर से भी नीचे आ चुका है। इस वक्त हर चीज़ इतनी महंगी हो चुकी है कि रोज़ बरोज़ इस पे प्रोग्राम करके भी और आवाम की तकलीफ़ और दर्द देख के भी अब इंसान को तकलीफ़ और अजियत भी उस लेवल पे पहुंच चुकी है कि जहां शायद अल्फाजों में बयान करना मुश्किल हो चुका है। क्यों हम पाकिस्तान की मईशत को अब तक मुस्तहकम करने में कामयाब नहीं हो पाए? क्यों आपस की खलिश और एक दूसरे के ख़िलाफ़ जो महाज खड़ा कर रखा है हुकूमत ने और हुकूमत के जो है वो हामियों ने और फिर जो है वो अपोजिशन ने, तो ये क्या मामलात हैं? क्यों मिल बैठकर जो है वो एक पेज पे इकट्ठे नहीं होते? क्यों पाकिस्तान की सालमियत के लिए जो है वो एक पेज पे बात नहीं करते? अना का मसला क्यों बना रखा है पाकिस्तान में सियासत को? और पाकिस्तान में सियासी सूरत हाल का जो इस वक्त उतार चढ़ाव है, ये आज से पहले आपको ये मंजरनामा शायद इस जगह पर देखने को पहले नहीं मिला। इंटरनेशनल लेवल पे भी लोग परेशान हो चुके हैं कि ये सियासी मंजरनामा क्या पेश हो रहा है, पाकिस्तान में आखिर हो क्या रहा है। अगर आप जो है वो शहबाज शरीफ साहब की बात कर लें, वज़ीर आज़म पाकिस्तान की बात कर लें, तो वो मईशत को मुस्तहकम करने की कोशिशों में बिल्कुल लगे हुए हैं। बैरून मुल्क भी जा रहे हैं, मुख्तलिफ ममालिक से उनकी मुलाकात भी हो रही है, लेकिन मुआशी सूरत हाल मुस्तहकम नहीं हो रही है। अगर आप दूसरी तरफ देखें, इमरान खान साहब की बात कर लें तो जलसे पे जलसा और बात पे बात, एक दूसरे पे तनकीदी वार अल्फाज का इस्तेमाल, ये सब चीज़ें हो रही हैं, लेकिन अभी तक मईशत को मुस्तहकम करने के कोई मामलात सामने नहीं आ रहे। बहरहाल कहते हैं कि इसका सिर्फ हल अब यही रह गया है कि इलेक्शन कराए जाएं और जो भारी मैंडेट से आए उसी को हुकूमत दे दी जाए। हुकूमत पे बैठना जो है वो इस वक्त लोगों का मसला बना हुआ है या पाकिस्तान की मईशत को स्टेबल करना लोगों का मसला बना हुआ है? असल सवाल तो ये है कि इस वक्त में पाकिस्तान में जो सियासी सूरत हाल आ चुकी है, जो मामलात आ चुके हैं, उसमें हमने किस तरह से जो है वो सर्वाइव करना है। और क्या मरियम नवाज साहिबा जो इतने अरसे बाद लंदन अपने वालिद साहब से मिलने के लिए पहुंच गई हैं, वहां से क्या पैगाम लेकर आएंगी? क्या वाकई जो लोग कह रहे हैं वो अपनी सर्जरी करवाने गई हैं या फिर वाकई सियासी सूरत हाल का कुछ पलटा जो है वो चीज़ें खाने वाली हैं? कहा यह जा रहा है कि पंजाब हुकूमत को गिराने की तैयारियां भी की जा रही हैं। फिर अंदरून खाना जो हमारे ज़राए हैं वो हमें ये भी बताते हैं कि लॉन्ग मार्च को भी रोकने की कोशिश की जा रही है। फिर ये भी बताया जा रहा है कि कुछ अभी तक फंड्स हासिल नहीं हुए, जिसकी वजह से लॉन्ग मार्च की तारीख जो है वो भी डिले का शिकार है। इन सारी बातों में से सच क्या है, हकीकत क्या है, आज ये जानेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं हमारे पॉलिटिकल रिपोर्टर मोहम्मद अमजद जट साहब। उनसे ही पूछते हैं कि ये लम्हा बलम्हा जो सियासी सूरत हाल बदल रही है, इसमें पाकिस्तान का कोई मुस्तकबिल हमें नज़र आ रहा है कि बस सिर्फ ये लड़ाई झगड़े और सियासी सूरत हाल और फिर ऑडियो लीक्स का मामला कि आपको एक के बाद एक ऑडियो लीक्स जो है वो सुनाई दे रही हैं, जिसकी वजह से बहुत सारे हमारे बड़े सियासतदानों के चेहरे भी सामने आए। और साथ ही क्या ये ऑडियो लीक्स का मामला जो है वो शुरू कहाँ से हुआ और इसके पीछे जो है वो क्या महरक़ात हैं, क्या चीज़ें हैं, आवाम को क्या बताने की कोशिश जो है वो की जा रही है, लेकिन उसके बावजूद भी मोहब्बत है, चाहत है कि कम नहीं हो रही है। बस जिंदाबाद और मुर्दाबाद के नारे जो है वो हम लगाते रहते हैं, लेकिन अपनी आने वाली नई नस्ल को हम पाकिस्तान के लिए क्या पैगाम दे रहे हैं, आज हमें उस चीज़ पे बात करनी है। जी अमजद साहब, बताइएगा कि आप तो ज़ाहिर है पॉलिटिकल बीट करते हैं, आपके पास सारी अंदर की खबरें होती हैं, तो ज़रा आज हमारे प्रोग्राम में भी इंकशाफ कर दीजिए कि क्या क्या मामलात हो रहे हैं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा, आपने जो है वो आज हमें मदऊ किया इस पर बात करने के लिए। पाकिस्तान में इस वक्त जो आइंदा 6 माह हैं ये बहुत अहम है पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए, और तमाम पार्टीज़ जो इस वक्त कोशिश कर रही हैं अपने अपने इक़्तिदार के लिए। बेसिकली ये इक़्तिदार की लड़ाई है। नून लीग जो है वो इस वक्त इक़्तिदार में है, पीटीआई को हटाने के बाद उनका ये कहना है कि हमने रियासत बचाई है, सियासत की हमने कुर्बानी दी। और अगर देखा जाए तो किसी हद तक ये बात ठीक भी है कि उन्होंने अपनी सियासत को दाव पर लगाकर रियासत के लिए उन्होंने जो है वो बहुत मुश्किल फ़ैसले किए हैं, जो कि अवाम को बहुत तकलीफ़ उस वक्त हो रही थी कि
کہ اتنی महंगाई होगी, ये तो महंगाई कम करने के लिए आए थे, बजाय महंगाई कम करने के महंगाई बढ़ती जा रही है। लेकिन आज आपने देखा कि इसहाक डार साहब पाकिस्तान में आ चुके हैं, उन्होंने सेनेटर का हलफ भी उठा लिया, वो सेनेटर बनने के बाद वजीर ख़जाना भी बन गए, और जिस दिन वो पाकिस्तान में आए हैं उस दिन से डॉलर का रेट जो है वो डे बाई डे कम होता जा रहा है, और पेट्रोल प्राइसेस भी जो है वो भी उन्होंने कम कर दी। अब विद द पैसेज ऑफ टाइम आहिस्ता आहिस्ता जो है ना वो कोशिश कर रहे हैं कि आवाम को हकीकी मानों में डिलीवर किया जाए। इस हवाले से भी हमारी बातचीत होती रहती है, उनसे जब मुलाकात होती है तो हम उनसे आगाह बगाही ये सवाल करते रहते हैं, उनसे पूछते रहते हैं कि आवाम को जो है वो महंगाई के तूफान से, महंगाई के मामले से आप कब बाहर निकालेंगे, क्योंकि आवाम को इस चीज़ से कोई गरज नहीं है कि आप क्या कर रहे हैं या क्या नहीं कर रहे, उनको अपना रिलीफ चाहिए, उनके जो आम ज़रूरियात ज़िंदगी की। अगर डॉलर के उतार चढ़ाव पे अवाम की ज़रूरियात ज़िंदगी की जो अशिया हैं उन पे फ़र्क ना पड़े, तो इस पे जो है वो आपकी सिर्फ इक़्तिसाद पे फ़र्क पड़ सकता है कि जो आपने किस्तें दूसरों को पे करनी है। अगर आपकी अशिया खुर्दोनोश की चीज़ें जो है वो कम नहीं होती, पेट्रोल कम नहीं होता, तो फिर आप जो है वो डॉलर की कीमत को जो है वो नीचे भी ले आएँ तो क्या बात है? डॉक्टर साहब, इसमें ये है कि डेफिनेटली जब डॉलर नीचे आता है तो सबसे पहले जो हमारे बैरूनी कर्जे हैं, जो गर्दिशी कर्जे हैं, उन पे फ़र्क पड़ता है। अच्छा, मैं आपका मौक़िफ़ लेती हूँ, लेकिन अभी हमें ज्वाइन किया सीनियर कार हैं, जर्नलिस्ट हमारे साथ मौजूद हैं राना अजीम साहब। उनसे ज़रा पूछते हैं कि ये सियासी सूरत हाल जो इस वक्त बिल्कुल जो है वो कॉकटेल बन चुकी है, यहाँ पर वो क्या समझते हैं कि मईशत को सहारा देने के लिए हुकूमत को मज़ीद क्या सख्त फ़ैसले करने पड़ेंगे? क्या महंगाई का तूफ़ान बरकरार रहेगा या मज़ीद आएगा? आवाम के लिए कोई खुशखबरी नज़र आती है या नहीं? इस हवाले से जो है वो हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम राना अजीम साहब। वालेकुम अस्सलाम। जी बहुत शुक्रिया सर आपने ऑन कॉल हमें ज्वाइन किया। आपके तज्ज़िये वैसे ही बड़े मशहूर हैं, आपके पास अंदर की काफ़ी खबरें होती हैं, तो हमने कहा क्यों ना आज आप हमारे प्रोग्राम में आके कुछ इंकशाफात भी कर दें। तो सर क्या कहेंगे? मैं हाजिर, ये एक तो मैं ये कह दूं, ये कोहिनूर मेरा अपना चैनल है जी। हाँ जी बिल्कुल, और इसके लिए 24 घंटे हाजिर हैं जी। बहुत शुक्रिया जी। राना साहब क्या कहेंगे आप, जरा अपना तज्ज़िया तो दें इस सियासी सूरत हाल पे। देखिए, एक तो में देखिएगा कि ये जो डॉलर की कीमत जिस पे हम बात कर रहे हैं कि डॉलर नीचे आ गया, ये सारा एक मसनूई ड्रामा चल रहा है। हाँ। सच्ची बात है, ये सब एक मसनूई ड्रामा जा रहा है। मुझे एक बात कहें, अगर डॉलर सस्ता हो गया तो इसको महंगा करने वाला कोई बंदा पकड़ा क्या? सही, बिल्कुल ठीक। इसको महंगा करने वाला माफिया जो है, क्या किसी के काबू में आया? अगर नहीं आया तो फिर माफिया वही है जिसने सस्ता किया है, और फिर वही माफिया था जिसने महंगा किया। ठीक है ना? तो फिर ये एक मसनूई तरीका है, मसनूई तरीके से कोई भी चीज जो है वो उतना टाइम ही निकालती है जितना टाइम आप ये समझ लें कि किसी की ऑक्सीजन लगा देते ना, आप किसी को या वेंटिलेटर पे रख देते हैं। तो ये वो है। जहां तक पाकिस्तान की सियासत का मामला, देखिए पाकिस्तान में जब तक सियासी इस्तेहकाम नहीं होगा उस वक्त तक तो आप जहन से इस बात को निकाल दें कि किसी तौर पर भी पाकिस्तान की मुआशी हालत बेहतर होगी। अब एक तरफ जो है वो इनके वजीर खजाना कहते हैं आओ मिलकर बैठें और बैठकर इस मुआशरे को ठीक करने के लिए सारे इख्तिलाफात बुला दें। एक घंटे बाद वजीर आजम कहते हैं जनाब इस बंदे को पाकिस्तान में नहीं होना चाहिए। उसके एक घंटे बाद जाके वजीर दाखिला कहते हैं जनाब ये तो बिल्कुल पाकिस्तान के लिए खतरा है। तो फिर किसके साथ बैठ रहे हैं आपने? फिर किसके साथ बैठ के ये सारी बातें करनी है? तो इस मुल्क में सबसे पहले आपको सियासी इस्तेहकाम लाना पड़ेगा, उसके बाद मुआशी इस्तेहकाम होगा। लेकिन बदकिस्मती है कि ये दोनों चीजें नहीं हो रही। और मैं आपको ये बड़ी खबर देता हूँ जी, ये मैं आपको एक बड़ी खबर दे दूं, आज रात जी और कल का दिन कोई एक बड़ी खबर के लिए है। सही, ये खबर रिलेट करती है किसी सियासतदान से या पाकिस्तान के मुआशी सूरत हाल से या सियासी मंजरनामा तब्दील? नहीं, सियासतदानों के वाले से आज बड़ी खबर होगी, आज की रात और कल के दिन में। और ये अक्टूबर का महीना जो है ना, या तो ये पाकिस्तान की सियासत को ऊपर ले जाएगा, तो या फिर पाकिस्तान के सियासतदानों को जो है ना उसको उनके इंजाम तक पहुंचा। सही, ये आपको बड़ा क्लियर और साफ कह दूं। अच्छा, ऑडियो लीक्स के हवाले से आप क्या कहेंगे? इस हैकर ने तो जो है वो बहुत सारे चेहरे सामने ले आया है, बहुत सारी अंदर की बातें जो है वो खुल चुकी हैं। इस पर क्या अवाम का बड़ा मिला जुला रद्द अमल जो है वो इस पे सामने आ रहा है, आप क्या कहेंगे? देखें, ये ऑडियो लीक्स जो है ना, ऑडियो लीक्स एक तो बार ध्यान में रखिएगा, कोई हैकर नहीं है, एक पर्सन हैकर कोई नहीं है। ये ऑडियो लीक तो पाकिस्तान के वो लोग हैं जिनको सब चीजों का पता है, चाहे वो सिविल में हो चाहे किसी और जगह पे हो। ये बड़ा क्लियर और साफ है, मैं आपको ये लिख के दे रहा हूँ। दूसरी बात है कि ऑडियो लीक से कोई फर्क किसी को नहीं पड़ेगा। मुझे होता है अभी तक जितनी ऑडियो लीक्स रही हैं तो 75% इनके खिलाफ आई हैं, इमरान खान के खिलाफ। क्या उनमें से इमरान खान के किसी जलसे में रौनक कम हुई? नहीं। क्या उसके क्राउड में फर्क पड़ा? बिल्कुल सही। क्या उसकी यानी आज आप ये देखें कि आपका वजीर दाखिला ये रिक्वेस्ट कर रहे थे कि जनाब इलेक्शन को आगे कर दें जी,
آپ کیا سمجھتے ہیں الیکشن کو آگے لانگ مارچ کی وجہ سے کیا جا رہا ہے؟ صحیح بھائی ایک تو عام آدمی بھی سمجھتا ہے کہ اگر لانگ مارچ عمران خان کرتا ہے تو پھر عمران خان کا ووٹر سارا جو ہے وہ تو اسلام آباد کی طرف جائے گا, وہ تو مسلم لیگ نون کو فیور دے گا, مسلم لیگ نون اپنے حلقوں میں الیکشن جیت جائے گی. اگر وہ ایسا نہیں, ہاں لانگ مارچ میں دیری کی وجہ کیا ہو رہی ہے؟ لانگ مارچ میں دیر کیوں ہو رہی ہے؟ یہ نہیں ہو رہی. عید قربان سے پہلے قربانی کریں تو وہ قربانی نہیں ہوتی. وہ کہتے ہیں یہ کساب آیا اس نے دکان پہ ذبح کر دیا جانور اور یہ گوشت بیچنے کے لیے ہے. قربانی ہمیشہ عید قربان پہ ہوتی ہے. بس میں آپ کو یہ بتا دوں تو عید قربان اکتوبر میں ہی ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. عید قربان جو ہے نا اکتوبر میں ہے. ٹھیک ہو گیا, یہ میں نے آپ کے سنہری حروف سے جو ہے وہ لکھ لی ہے بات کہ یہ عید قربان جو ہے وہ اکتوبر میں ہی ہے. رانا صاحب کیا کسی طرف سے اشارے آنے کا انتظار کیا جا رہا ہے کہ تب ڈیٹ دی جائے گی؟ جی میں آپ کو ایک بات بتا رہا ہوں, اب اشاروں میں بات ہوگی نہیں, اب جو بات ہوگی سامنے ہوگی. اب اشاروں والا سلسلہ ختم ہو گیا. یہ میں آپ کو تصدیق شدہ بات کہہ رہا ہوں. اچھا رانا صاحب ساتھ یہ بھی فرما دیجیے گا کہ رانا یہ جو معاملہ ہو رہا ہے, رانا صلاح اللہ صاحب بڑی تیاری کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ اگر اسلام آباد کی طرف آئیں گے تو ہم ان کو جو ہے نا وہ, کیونکہ ان کا جو وہ سمجھتے ہیں, یہ مسلم لیگ نون سمجھتی ہے کہ ان کا جو کراؤڈ ہے جو پی ٹی آئی کا وہ ممی ڈیڈی ٹائپ لوگ ہیں اور ہم جو ہے وہ ڈنڈے نہیں کھا سکتے وہ لوگ جو ان کا سپورٹر ہیں. کیا کہتے ہیں آپ؟ میں کہتا ہوں اللہ کرے ایسا معاملہ نہ ہو, نہ کوئی اسلام آباد کی طرف جائے اور نہ ہی کسی پہ لاٹھی چارج ہو. کوئی پی ٹی آئی کا ہو, کوئی مسلم لیگ نون کا ہو, کوئی پیپلز پارٹی کا ہو, ہے ہمارے پاکستان کے ہمارے اپنے بھائی ہیں. یہ پاکستان کے اندر عدم استحکام نہیں ہونا چاہیے. لیکن آپ کو ایک بات, کون کہتا ہے وہ اسلام آباد جا رہے ہیں؟ آپ کو یہ وہ اسلام آباد نہیں جا رہے, بلکہ وہ ایسا سسٹم کر رہے ہیں کہ کوئی اسلام آباد سے باہر نہ آئے. تو پھر رانا صاحب کیا کریں گے؟ صحیح ہے. اب یہ تو آپ نے تو ایک اور انکشاف کر دیا پروگرام میں. صحیح ہے, میں آپ کو کہہ رہا ہوں پھر رانا صاحب کیا کریں گے؟ پھر رانا صاحب کیا کریں گے؟ رانا صاحب اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ بالکل نیوٹرل ہوگی. انہوں نے تو اب واضح کہہ دیا ہے کہ بھائی ہم سیاست سے ہم نے اپنے آپ کو دور کر لیا ہے, ہم کسی کی طرف نہیں ہے. سیاستدان مجھے لگتا ہے کہ ان سے ملک کی بھاگ دوڑ جو ہے وہ سنبھالی نہیں جاتی. یا آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں سیاسی قیادت کا جو ہے وہ فقدان ہے, بحران ہے؟ پہلے بالکل ہے. پہلی بات ہے میں آپ کو ایک چیز بتاؤں بڑا کلیئر. کیا مجھے بتائیں پاکستان کی ہسٹری میں 4 نمبر گیٹ پہ کبھی ہوا ایسا کہ 4 نمبر گیٹ والوں نے آپ بلایا ہو؟ پاکستان کی ہسٹری یہ ہے کہ 4 نمبر گیٹ سے سیاستدان جاتے ہیں, دعوت بھی یہ خود دیتے ہیں, مدد بھی خود لینے جاتے ہیں, پھر چیز کے بھی ہوتے ہیں چاہے کوئی بھی ہو. تو بات یہ بات آپ ذہن میں رکھ لیں کہ ایک بڑی کلیئر اور صاف سی بات آپ کو آج بتا دوں, ایک ذہن نشین کر لیں اس بات کو کہ اسٹیبلشمنٹ کبھی بھی پاکستان کی سیاست میں دخل نہیں دیتی تھی. اسٹیبلشمنٹ پاکستان کے استحکام کے لیے ہوتی تھی. کچھ لوگوں سے کسی کو کوئی گلا ہو سکتا ہے لیکن اسٹیبلشمنٹ پوری سے نہیں ہو سکتا. اس وقت کی جو صورتحال ہے, بس میں آپ کو یہ بتا دوں کہ شاید مارچ نہ ہو. اگر مارچ ہو تو شاید وہ پاکستان کی تاریخ کا آخری مارچ ہوگا, اس کے بعد مارچ نہیں ہوگی. آخری مارچ ہوگا. لیکن رانا صاحب مجھے ساتھ ہی جو ہے نا ایک آخری سوال بتائیے گا. پچھلے دنوں میں ایک پریس کانفرنس میں تھا اور وہاں پہ میں نے ایک پولیٹیکل پارٹی کی سربراہ آج کل کافی ایکٹیو ہے, ان سے یہ سوال پوچھا تھا. وہ بار بار وہ چوکیدار کی لفظ استعمال کر رہے تھے کہ چوکیدار آیا, چوکیدار نے یہ کیا, اور وہ عمران خان پہ بلیم دے رہے تھے ایک پارٹی کہ ایسے کرتے ہیں. میں نے ان سے یہ سوال کیا کہ ہمیشہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کو اقتدار میں آنے کے لیے چوکیدار کی بیساکھیوں کی ضرورت کیوں پڑتی ہے؟ وہ تو مداخلت نہیں کرتے, یہی بار بار جاتے. ایسا کیوں ہے؟ میں نے آپ کو ایک ہی جواب دیا ہے کہ چیک کریں گیٹ نمبر 4 کے باہر کھڑا کون ہوتا ہے. صحیح ہے. گیٹ نمبر 4 سے مدد کون مانگتا ہے, اور گیٹ نمبر 4 کے پاس جا کر سارے کام کون کرتا ہے. بہت شکریہ رانا صاحب, آپ نے جو بات کر دی ہے نا اس کے بعد اب کوئی بات نہیں ہے. آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے بہت سارے انکشافات آج میرے پروگرام میں جو ہے وہ کر دی ہیں, اور آپ نے بڑے طریقے سے جو ہے وہ اس بات کو سمجھایا بھی اور بتایا بھی. لیکن کیا ہمیں ضرورت نہیں ہے اس وقت کہ ہم پاکستان کی گرتی ہوئی معیشت کو سہارا دینے کے لیے اگر ایک پیج پر بیٹھنا چاہیں تو کیا یہ ضروری نہیں ہے کہ اپنے اندر کے اختلافات کو ختم کر کے پاکستان کی سالمیت کی خاطر جو ہے وہ معاملات کو حل کرنے کی طرف آئیں, یا یوں ہی ایک دوسرے کو بدنام کرتے رہیں گے؟ سوشل میڈیا تو گڑھ بن چکا ہے ایک دوسرے پر تنقیدی وار کرنے کا. آپ وہاں پر جو ہے وہ سیاست دانوں کے مسائل معاملات ایسے ایسے تھم نیلز کے ساتھ دیکھیں گے جن کا حقیقت سے کوئی واسطہ کوئی رابطہ نہیں ہوگا, لیکن آپ کو بتایا جا رہا ہوگا کہ فلاں سیاست دان کیسا ہے, فلاں کیسا ہے. چاہے وہ ویسا نہ بھی ہو تو بھی اس کو پینٹ کیا جا رہا ہے. جہاں آڈیو لیکس کا معاملہ ہے وہاں واقعی رانا عظیم صاحب نے جو ہے وہ بڑی زبردست بات کی امجد صاحب, کہ انہوں نے صاف اور واضح الفاظ میں جو ہے وہ کہہ دیا کہ کیا فرق پڑتا ہے اس سے جو ہے وہ کسی کی شہرت کو یا کسی کی جو ہے وہ کسی کو ڈیمیج کرنے پہ, جسے اللہ عزت دیتا ہے آپ اس سے ایک ذلت کیسے دے سکتے ہیں؟ یہ ہمارے لوگوں کو سمجھ کیوں نہیں آتی بات, یہ دشمن کیوں نہیں سمجھتا؟
یہ بات بالکل ٹھیک ہے، یہ تو قرآن کا فیصلہ ہے کہ اللہ وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیشک الخیر. اس سے پہلے جو والی آیت ہے وہ ہے قل اللہم مالک الملک، اور اللہ جسے چاہتا ہے ملک دیتا ہے، وتؤتی الملک من تشاء، اور جس سے چاہتا ہے ملک چھین لیتا ہے. پھر اللہ پاک فرماتے ہیں کہ وتعز من تشاء، اور میں جسے چاہتا ہوں عزت دیتا ہوں، وتذل من تشاء، اللہ کہتا ہے کہ میں جسے چاہتا ہوں اسے ذلت دیتا ہوں. وبیدک الخیر، سب خیر میرے ہاتھ میں، انک علی کل شیء قدیر، اللہ کہتا ہے کہ میں ہر چیز پر قادر ہوں. یہ بات ٹھیک ہے، لیکن جہاں تک ہماری پولیٹیکل پارٹیز کی بات ہے، یہ اپنے مفاد کے لیے تو اکٹھے ہو سکتے ہیں، لیکن ان کو ملک اور قوم کا کوئی مفاد نہیں ہے. یہ صرف زبانی کلامی جمع خرچ کرتے ہیں، یہ صرف زبانی کلامی ہم عوام کو بے وقوف بناتے ہیں کہ ہم جو کر رہے ہیں عوام کے لیے کر رہے ہیں، جو کر رہے ہیں ملک کے لیے کر رہے ہیں. لیکن میں نے ان کے ساتھ ہم بیٹھتے ہیں، ہم اٹھتے ہیں، ان کو ہم دیکھتے ہیں، آبزرو کرتے ہیں، ان میں سے کوئی بھی ملک اور قوم کے ساتھ سنسیئر نہیں ہے. جو باتیں اپنے مفادات کے لیے تو سارے اکٹھے ہو سکتے ہیں. ملک میں اتنے سیلاب ہیں، اگر یہ اتنے ہی سنسیئر تھے، ایک کالا باغ ڈیم پہ یہ سارے اکٹھے نہیں ہو سکے. ایک کالا باغ ڈیم پہ اپنے معاملات پہ یہ کتنی جگہ پہ یہ سارے اکٹھے ہو گئے اور سارے انہوں نے یونینیمسلی جو ہے وہ سارے کیے معاملات. وہ رانا صاحب ہی میرے اوپر چڑھ گئے ہیں. امجد صاحب ہم کیونکہ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے، لیکن یہ معاملہ بہت بڑا ہے، یہ ٹاپک بہت جو ہے وہ بڑا ہے، اس پہ بات کرنے کے لیے وقت بھی جو ہے وہ درکار ہے. یہ سیاسی صورتحال جو ہے اس کو کنکلوڈ کرتے ہیں، اور دیکھنا یہ ہے کہ اب مریم صاحبہ جو ہے وہ لنڈن میں موجود ہیں، اور کیا نواز شریف صاحب جو ہے وہ لنڈن سے پاکستان آئیں گے. اس وقت پوری قوم کی نظریں جو ہیں وہ صرف ایک ہی بات پر ہے کہ نواز شریف صاحب جو ہے وہ لنڈن سے پاکستان آئیں گے تو کب آئیں گے. بہرحال جی یہ جب بھی آئیں گے یہ آپ کو پتہ چل جائے گا، اور جب بھی جو ہے وہ یہاں پر موجود ہوں گے تو ساری دنیا کو جو ہے وہ اس کا پتہ لگے گا. لیکن سیاسی صورتحال اس ٹائم لانگ مارچ ہوگا یا نہیں ہوگا، اس حوالے سے بھی آج بڑا انکشاف ہو گیا میرے پروگرام میں، اور یہ حوالے سے بھی جو بتا دیا گیا کہ جو تیاری کر رہے ہیں کہ اسلام آباد تک کوئی جا نہ سکے. اب کیا پتہ کہ کہیں اور سے تیاری کچھ اور ہو رہی ہے کہ جانے کی تیاری نہ ہو اور وہاں سے واپس ہی کوئی جو ہے وہ کسی سمت نہ مڑ سکتا ہو. نہ جانے اب یہ آگے سلسلہ کیا ہے. بہرحال جو ذرائع بتاتے ہیں ہم آپ کو اس کے حوالے سے جو ہے وہ گائے بگائے کر دیتے ہیں. 2 منٹ آپ کے پاس ہے. آپ جی ڈاکٹر صاحب میں مختصر بتا دیتا ہوں آپ کو، کنکلوڈ کرتے ہیں اس بات کو کہ پہلی بات یہ ہے کہ لانگ مارچ انشاءاللہ جو میری اطلاعات ہیں کہ میری انفارمیشن ہے لانگ مارچ نہیں ہوگا. جہاں تک یہ نواز شریف صاحب کی بات ہے وہ پاکستان آئیں گے، مریم بی بی وہاں پہنچ گئی ہیں اور وہ سارے معاملات پہ ڈسکس. پنجاب حکومت ایک انڈرسٹینڈنگ کے تحت ان سے نہیں لی جائے گی، یہ یہی رہے گے. پرویز الہی صاحب جو ہے وہ یہ مدت پوری کریں گے اور یہی وزیر اعلیٰ رہیں گے. یہ ایک انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو چکی ہے ان کے درمیان. نواز شریف صاحب پاکستان واپس آئیں گے، لیکن پاکستان میں ایک میجر تبدیلی کے بعد، ابھی نہیں آئیں گے. وہ سب کو پتہ ہے کون سی پاکستان میں میجر تبدیلی ہے، وہ تبدیلی کے لیے بڑا ضروری ہے، اور آنے والے ٹائم میں بھی سیاسی ہلچل جو ہے اس میں بڑے فیصلے متوقع ہیں. تو اس کے لیے جو ہے وہ ہمیں تیار رہنا ہے، اور لمحہ بلمحہ ہمیں جو ہے وہ خبر کے ساتھ بھی جڑے رہنا ہے، اور آپ نے کوہ نور نیوز کے ساتھ بھی جڑے رہنا ہے تاکہ آپ کو جو ہے وہ لیٹسٹ اپڈیٹس بھی جو ہے وہ ملتی رہیں ہمارے پروگرام کے تھرو بھی، اور ساتھ ہی ہمارے اور جو پروگرام سارا دن چلتے ہیں اور نیوز چلتی ہے اس حوالے سے بھی. بہت شکریہ آپ کا امجد صاحب کہ آپ نے ہمیں جو ہے وہ جوائن کیا، کیونکہ جو ہے وہ مختصر دکھائی دیتے ہیں کبھی کبھی، لیکن جب بھی آتے ہیں ہمارے پاس جو ہے وہ بڑی خبریں لے کر آتے ہیں. اور آج کے پروگرام سے آپ لوگوں کو بہت سارے سوالوں کا جواب مل گیا ہوگا. وہ لوگ جو سیاسی صورتحال کو نہیں سمجھ پا رہے تھے، جن کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ نواز شریف صاحب جو آئیں گے یا نہیں آئیں گے، یا لانگ مارچ ہوگا یا نہیں ہوگا، آج کے پروگرام نے یہ جواب آپ تک پہنچا دیا ہے کہ آنے والے وقت میں کیا ہونے والا ہے. اسی کے ساتھ مجھے ڈاکٹر نبیہہ علی خان کو اجازت دیجیے گا. کل پھر نئی صبح، نئے آغاز، نئے انداز، کچھ ہاٹ ٹاپکس، کچھ اور معاملات کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہو جاؤں گی. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.